नाज़रीन, आप देख रहे हैं कोशर दास्तान न्यूज़ नेटवर्क। नाज़र मोहतरम, इस वक्त मौजूद है हम स्माइल फाउंडेशन में। जी नाज़र मोहतरम, वही स्माइल फाउंडेशन जो लोगों गरीबों की मदद करता है, और आज 4 जो हमारी बहनें हैं, इनकी मैरिज असिस्टेंस, इमरजेंसी मैरिज असिस्टेंस करनी पड़ी इनको, क्योंकि ये बहुत ही कम समय में, कम टाइम में आए थे यहाँ पे। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शुक्रिया करना चाहेंगे स्माइल फाउंडेशन का कि इन्होंने यहाँ पे इन बच्चों के लिए, इन होने वाली ब्राइड्स के लिए यहाँ पे चीजें रखी हैं। और इट वाज इमरजेंसी, ये लोग आए और इन्होंने बताया। इनमें से कुछ ऐसी भी हैं जिसके डॉक्यूमेंट्स जल गए थे, उनके पास कुछ भी नहीं रहा था। बट मैं बहुत शुक्रिया करूंगी सजाद साहब का कि इन्होंने बोला कि चलो जी, इनका भाई अभी जिंदा है और मैं इनको दे दूंगा। एंड पर्सनली मैंने ही इनको बोला था इनको मदद करो, और माशाल्लाह माशाल्लाह इन्होंने मदद की। अच्छा, रहा सवाल इन बहनों का, मैं कैमरामैन से गुजारिश करूंगी जरा आप मेहरबानी करके थोड़ा सा नजदीक आ जाए। इनकी जो आईडी है, आइडेंटिटी है, वो हम रिवील नहीं करेंगे। ये हमारी 4 बहनें हैं, ये एक और ये दूसरी, और ये टोटल 4 हैं। और इनको आज ये क्या क्या असिस्ट करने वाले हैं। इट वाज सडन इमरजेंसी थी, और बहुत जल्दी इनकी शादी इन्हीं दिनों है। और ये जब यहाँ पे आई तो माशाल्लाह माशाल्लाह ये लोग अच्छा काम करते हैं। तो डेफिनेटली एक होप है, दैट इज स्माइल फाउंडेशन, और इन्होंने इनको असिस्टेंस आज दी। मैं मसरत मैडम आपसे, क्योंकि आप लड़की, आपको पता होगा किसमें क्या है, तो आप मेहरबानी करके दिखा सकते हैं हमें। कैमरामैन से गुजारिश करूंगी काइंडली आप दिखाए। देख लीजिए, पूरा भी नहीं दिखा, देख लीजिए। बिल्कुल एक ब्राइड के लिए जो चाहिए इन्होंने वो लाया है। और क्या लाया है, जरा कोई भी हम सडनली खोलेंगे। ये क्लच है, मैं पूरा नहीं दिखाना चाहूंगी क्योंकि लेडीज आइटम है। इसमें जाई नमाज, छाछ मजन और स्वेटर है, बांध ही रखे स्वेटर है। और क्या है, शॉल है इसमें, और कपड़े हैं, और वर्दन छू यमन खतर, और एक लगेज है। और इसके बावजूद क्या, कुरान शरीफ है आपको, माशाल्लाह कुरान शरीफ भी है इसमें। तो कौन देगा इन बहनों को हमारी, एक तो कुरान शरीफ भी आपको देना। अभिजीत सिंह, अच्छा कुरान शरीफ जरा आप यहाँ से उठाए। अच्छा, जरा क्या हम एक वीडियो, नजर मोहतरम वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, उन लड़कियों तक भी पहुंचाएगा जो नीडी है, जिनको सच में चाहिए और जिनका बाप नहीं है। ये ऑर्फन, ये सब ऑर्फन है, गरीब नहीं है, ऑर्फन है। गरीब भी है, लेकिन ये जो अभी ये असिस्टेंस हो रही है गरीबों के लिए नहीं, ये उन बच्चों के लिए नहीं है जिनके वालिद साहब नहीं है। सैयद साहब आपसे गुजारिश करेंगे जरा इनमें से एक ब्लैंकेट खोले आप हमारे नाज़रीन को, कोई भी आप दिखा सकते, उसके बाद आप बंद करेंगे। आप जरा इस पे भी जरा कैमरामैन से कहूंगी फोकस करे। ये देखिए, ये अच्छा, ये वो मोटी वाली है, माशाल्लाह ये वो मोटी वाली पर वाली है। मैं कैमरामैन से गुजारिश करूंगी थोड़ा नजदीक आप आ जाए, आप दिखा दीजिए। ये वो फर वाली है, मोटी वाली है, तो चलेगी एक दुल्हन के लिए, ये काफी ही है। और कुरान मजीद माशाल्लाह आप जरा इनको दे दीजिए। और इसके ऑनवर्ड्स नाज़र मोहतरम इनका चेहरा भी नहीं दिखाया जाता है, और ना ही हम आपको दिखाते हैं, क्योंकि क्या पता लड़की है, लड़की को एट द एंड ऑफ द डे कुछ ना कुछ छना कशर कहावत अक बानस ठस गई तो पत दिवान सारी तान कि अमिस ये आय अल्लाह ताला रचन ये आय बेचित कि इहुंदी हक, इहुंदी हक आसान। वलू दियो तु दियो हस माशाल्लाह। अख सिख भूई अभिजीत सिंह तालिब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आज आप हमारी बहनों को भी, हम तो मुस्लिम हैं और आप सिखिज्म से बिलोंग करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और आपके हाथ में कुरान मजीद है, बावजू हो गया आप। बिल्कुल। मैं एक चीज बोलना चाहता हूँ यहाँ कि तालिब साहब ने पहले वजू किया, और उसके बाद इसने मुझे बोला कि कुरान मुसलमानों की हेरिटेज नहीं है, ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरी है, मगर पूरी ह्यूमैनिटी के लिए ये हिदायत की किताब है। मुझे भी प्यार है इससे। मैंने बोला हाँ, हमारी ये पर्सनल नहीं है, ये हिदायत की किताब है, कोई भी उठा सकता है। अल्लाह ने ये पूरी कौम के लिए, पूरी दुनिया के लिए हिदायत की किताब भेजी है। तो इसका जज्बा था कि मैं अपनी बहनों को खुद दूं ताकि ये तिलावत करे और मुझे इसका अजर मिले, और ये एक ब्रदरहुड की मैसेज है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभिजीत सिंह तालिब साहब, आप यहाँ पे कुरान की तो आपको पता ही होगा, आपने एज पर हिज सेइंग ही सेड कि आपने पहले एब्ल्यूशन किया और उसके बाद आपने कुरान मजीद हाथ में लिया। मैं पहले सबको
जितने मेरे मुसलमान भाइयों ने अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बात यह है कि कुरान हिदायत है। अब ये होता है कोई भी धार्मिक पुस्तक हो, कोई भी धार्मिक ग्रंथ हो, हर एक का फर्ज बनता है उसको साफ पाक हो के, साफ और पाक दो लफ्ज हैं। मेरे हाथ भरे हुए हैं मिट्टी से, मैं आया मैंने साबुन से धोए, साफ है। अब रहा वजू है पाक करना इंसान को, कि उस इंटेंशन से करना है कि कोई धार्मिक पुस्तक उठानी है आपने, तो इंसान का यहाँ पे साफ होना, बावजू होना जो है। क्योंकि मैं इस्लामिक स्टडीज भी करता हूँ, तो शुक्र है आपका, बीइंग ए सिख मैं इस्लामिक स्टडीज करता हूँ, क्योंकि जो हमारे गुरु महाराज हैं उन्होंने हमें यही टीचिंग दी है, हर एक मजहब को देखो, पढ़ो, हर एक मजहब की रिस्पेक्ट करो, और उसके बाद समरी निकाल के सारा भाईचारे का आप दर्स दे दो। तो ये मेरी बहनें हैं, क्योंकि गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज फरमाते हैं, खालसा जो निर्धन को पाले, खालसा उसे कहते हैं जो गरीब को भी पालता है। पालना क्या, उसकी हेल्प करना। और इस वक्त तो सिखिज्म की बात नहीं हो रही है, कुरान शरीफ है मेरे हाथ में, क्योंकि देर हो रही है आप सबको, तो वो कभी इस पे डिस्कस करेंगे। और एक ब्रदरहुड की मैसेज जारी है, एप्रिसिएशन है तालिब सर को। एक लड़की इसी ने हमें दी है कि ये डिजर्विंग है, इसकी हेल्प करो। अच्छा। शायद 2 दिन हुए, हाँ 2-3 दिन बोला कि ये डिजर्विंग है, ये देखो हमारा भाई कहाँ कहाँ पहुंचता है। अच्छा, तो इसने एक लड़की को लाया, बोला सर इसकी हेल्प हो सकती है। अच्छा। मैंने बोला तालिब भाई आपने इतनी मेहनत की है तो हम हेल्प क्यों नहीं करेंगे। बिल्कुल। तो एक इसकी तरफ से एक लड़की है, ठीक है। तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ स्माइल। वो मुसलमान लड़की है जो ऑर्फन है। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ वो मुसलमान बच्ची है, मेरी बहन है। क्योंकि मैं फील्ड में देखता हूँ, क्योंकि अल्लाह का शुक्र है कि मुझे कुछ अच्छे एनजीओज ने भी बुलाया, उनमें से एक स्माइल है। तो इन्होंने कहा आप फील्ड में देखिए, आप फील्ड में वेरीफाई किया कीजिए, क्योंकि दिन भर मैं फील्ड में होता हूँ, ब्रदरहुड की मैसेज देता हूँ, अपना काम भी करना है, अपनी दाल रोटी भी कमानी है। तो जहाँ पे मैं देखता हूँ कोई मुझे लगता है चलते फिरते कुछ पता लग जाता है, तो मैं अपना जो फर्ज है मैं यहाँ पे फिर बाज़ाब्ता वेरिफिकेशन होती है, उनके आधार कार्ड आते हैं। एक्चुअली ये शादी इनके घर वालों ने तय की होती है। अब यहाँ पे ये आते हैं एज ए, ये हम हेल्प कर रहे हैं, जो स्माइल फाउंडेशन है वो, मैं लोगों को बोल दूं कि ऑलरेडी इनके घर वालों की ये शादी मतलब उन्हें खुद तय करते हैं, यहाँ पे आते हैं ये हेल्प, रिश्ते विश्ते हम नहीं कराते हैं। बिल्कुल मैं आपको यहाँ पे रोकना चाहूंगी। नाज़र मोहतरम, बिल्कुल ऐसा ही होता है कि जब भी ये वीडियो चढ़ेगी तो हमें कॉल्स आएगी, या स्माइल फाउंडेशन को आपको भी कॉल्स आएगी, कहा जाता है कि हमें भी रिश्ता करना है। यहाँ पे रिश्ता, इट्स नॉट मैरिज ब्यूरो, यहाँ पे इट्स मुझे यार से करा कहीं ये करा, यहाँ पे बस आपको अगर आप ऑर्फन हो, यहाँ पे इस वक्त गरीब नहीं ऑर्फन है। ऑर्फन मतलब कि यमन छुन मोल कहीं, यम मोल बनित ये एनजीओ यमन वनस असिस्टेंस दिवान गोडनेथी कुरान मजीद यमन दून यमन, तो आप दे दीजिए। थोड़ा सा मैं बोलता हूँ, ये कुरान शरीफ है जो ये हिदायत है कुल आलम के लिए। अब हर एक इंसान का ये पढ़ना चाहिए, पढ़ के हर एक मजहब को पढ़ना चाहिए, स्टडी करनी चाहिए। तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ स्माइल फाउंडेशन का और आपका, आप भी यहाँ पे आए कि इन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं कुरान। बिल्कुल आप इसी लायक हैं, क्यों नहीं, आप बहुत हमारे सोसाइटी के लिए काम करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आप ले लीजिए, आप उठे और अपने हाथ में लीजिए। इन्होंने वजू किया, आपका वजू हुआ है? वजू है ना? लीजिए, बावजू है जी, दे दीजिए। कुरान शरीफ मगर वाद छू करा पत परिव्यू कुरान मजीद। मैं थोड़ा सा बोलूंगा इस पे। कैमरा मैनस वनो येतन यू यमन सानन बेनन दितुखन तो छू न इस वनान तुई करियो कत के, मगर कल हिलैजो ये छु अमकुई कसम हयू परिव ये कि यह बलि रटन परिव। बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह, ये पर्जो क्या सानी हिदायत किताब। दुआ में हम इनसे खाली एक चीज बोलते हैं कि यम परन अम पत दुआ करान, यथ इदारस दुआ करान, यम यथ फंडिंग करान यथ इदारस तिहंद नाव दुआ करान, क्या तिहंद बगैर मुमकिन तिहंद बगैर कहें, क्या यम यथ करान फंडिंग वंडिंग मतलब डोनेशन करान इन टर्म्स ऑफ ब्लैंकेट्स कह ती चीज, अल्लाह ताला थन पन्ने बार गई यमो कबूल। आमीन आमीन। ये बोय ये वारिया काम करान यथ एनजीओस खतर, तो क्या मैसेज रोज औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू।
کہ سہ سمائل فاؤنڈیشن این جی او بربر نگاش پورس اندر چلان کہ الحمدللہ اس ہر وقت غریب مظلوم ہند خاطر تیار کہ ونکس کور یہ میریج اسسٹنس سون سجاد صاحب یتنس الحمدللہ کہ اس غریبن ہند خاطر ہر وقت ہر ٹائم آسان انشاءاللہ تیار کہ دستیاب انشاءاللہ رحمان کہ ونکس تہ ایمرجنسی کیسز ونکس ونکس ایمرجنسی مز امن ہند تیار کور نت اوتر 21 سپٹمبرس اندر کورمت نکاحن ہند اسسٹنس 60 کورن ہند کور سمائل فاؤنڈیشنن اور تم پتہ ایمرجنسی کیس کور انشاءاللہ رحمان الحمدللہ سمائل فاؤنڈیشن واریاہ انشاءاللہ ہر انسانیت خاطر تیار آسان انشاءاللہ رحمان. ابجیت سنگھ جی آپ سے ایک دعا کو ہم ہیں دعا کریں. دعا تو ہے اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, اپنے گھر میں آباد رکھے. اور میں اپنی بہنوں سے یہ کہوں گا جیسے قرآن شریف لیا, میں نے اکثر دیکھا ہے کہ قرآن شریف شادیوں میں دلہن کے سر سے اوپر بھی دے دیتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ قرآن شریف کو پڑھنا چاہیے. اور میں ان سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں جس گھر میں یہ جائیں گی, ایک تو اپنا جو باپ ہوتا ہے اپنے جگر کا ٹکڑا دیتا ہے, ٹھیک ہے. باقی جو دہیج وہیج آج ہم دیکھتے ہیں کہ بدعت بن چکی ہے یہاں پہ. پرسوں میں کسی اپنے فرینڈ کے پاس بیٹھا تھا, میں نام نہیں لوں گا شاپ کیپر کا, وہ بیچارہ بڑا پریشان. میں نے دیکھا کوئی بچیاں آئی ان کے ساتھ, ان کا فادر وہ ڈبے ڈھونڈ رہے تھے. تو میں نے بولا چاچا جی آپ کو شادی ہے تو ڈبوں میں کیا کرنا ہے آپ کو؟ نہیں ہمیں وہ مٹھائی ڈالنی ہوتی ہے. میں پریشان ہو گیا. میں جو مجھے دیکھنے والے لوگ ہیں ان سے میں کہتا ہوں میں بڑا پریشان ہو گیا بھائی. میں دیکھتا ہوں ایک ڈبے کی قیمت ہے 1500. وہ کہتا ہے اس سے مہنگا بتاؤ. میں نے بولا چاچا جی آپ یہ کیا کر رہے ہیں, یہ تماشا کیا ہے, یہ تو بدعت ہے, یہ تو گناہ ہے. اگر ہم دیکھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے, انہوں نے فرمایا کہ جو یہ شادیاں کھجوروں پہ کرنی چاہیے اور مسجد میں کرنی چاہیے شادی, کیونکہ ترجمہ شریف میں جو حدیث ہے, حدیث پاک ہے, اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو یہ اپنا جو یہ شادیاں ہیں نکاح ہے مسجد میں کیجیے گا, ٹھیک ہے. تو اس میں ایک سسٹم ہوتا ہے, گواہ ہوتے ہیں, وکیل ہوتے ہیں, آپ کو وہ پتہ ہے کیا ہے. اور اس کے بعد ہم کیا کہتے ہیں وہ مہندی رات بناتے ہیں آج کل. مجھے سمجھ, کیونکہ میں اسلام میری بہن میں وہی بول رہا ہوں کیونکہ میں اسلامک اسٹڈیز کرتا ہوں. میں حیران ہو گیا, مہندی کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے, برات کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. اگر عربی میں آپ دیکھو گے نا برات کو کیا کہیں گے, وہاں سے ملتا ہی نہیں ہے. تو ہم یہ بدعت کر رہے ہیں, یعنی دین کو بڑھانا اور گٹانا. ہم اپنی جو من مرضی کر رہے ہیں, اس طرح سے ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. اب علماء حق ہیں جو وہ تو کہہ کے اتنا کہتے ہیں, آپ لوگوں کو کہہ کے بھی تھک گئے ہیں. ان کی حالت پہ بھی رحم کرو. یہ جو رواج ہے اپنے گھر سے شروع کرو, کیونکہ یہ جو رواج ہے اپنے گھر سے آپ کیا کرو گے, ختم کرو گے انہیں. ٹھیک ہے پلین شادی کیجئے. اگر لڑکی والے ادھر لڑکے والے جاتے ہیں وہاں پہ پلاؤ کھاتے ہیں, ایک تو کھجور بھی نہیں لے سکتے, 10 کھجور بھی نہیں لے سکتے, الٹے لڑکی والوں کے گھر میں جاتے ہیں. میں دیکھتا ہوں, میرے ہمسائے ہیں, میرے دوست ہیں, تو میں کہتا ہوں بھائی آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں. اور اتنا کھانا وہاں پہ ضائع ہوتا ہے, کچھ کہنے کی بات نہیں. 15 30 ڈشز جو ہوتی ہیں وہ ہم بناتے ہیں. آخر انسان ہے کہ جانور ہیں ہم, جانور بھی نہیں اتنا کھا پاتا ہے, وہ بھی سائڈ پہ منہ کر کے چلا جاتا ہے. مجھے بتاؤ ہم کس طرف جا رہے ہیں. کیا ہم کہتے ہیں جو کچھ کیا یہ پھر کچھ خدا ہم سب پر رحم کرے, جب کچھ برا ہوتا ہے ہمارے ساتھ تو ہم کہتے ہیں یہ کیا ہوا. ہم تو اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو خود خراب کر رہے ہیں, ایک رواج بنا دیا. اب مجھے بولو جو 1500 کا ڈبہ دے گا تو صرف ڈبے کی بات کرتا ہوں, اس کے اندر کیا بلائیاں ڈالنی ہیں ان کو, ان کی قیمت الگ ہے, وہ مجھے پتا نہیں ہے. تو آپ مجھے بولو جو غریب ہوگا, ایک فیشن بن گیا ہے, وہ پھر مجبور ہو جاتے ہیں لون لینے کے لیے. یہ لڑکے والوں کو ہی پہلے شادی سے پہلے جب رسم رواج ہوتے تبھی بولنا چاہیے کہ ہمیں جی لڑکی کاشر کہاوت گوڑ ونان چھلت دیون ولت نمون, مگر آج چھن کہ آج ونان چھل تو چھل دیون بے دیون ولت تو. میری بہن آپ کیا کہتے ہیں, آپ تو ماشاءاللہ بہت اچھے جرنلسٹ ہیں, اوارڈی ہیں. مجھے بولو لڑکے والوں کو کیا وہ مسلمان نہیں ہے, ان کو پتہ نہیں ہے. اب میں کچھ بولتا ہوں تو پھر میں کہتا ہوں, ایک بچے کو میں کہہ رہا تھا نماز کیوں نہیں پڑھتے ہو, آپ کو قضائے عمری لگے گی. مجھے معاف کرنا میرے مسلمان بھائیوں, میں سیکھوں یہ نہیں کہنا یہ آپ ہمیں روب جاڑتا ہے بھائی, مجھے آپ کے سکھاؤ, میں آپ ہی سے سیکھوں گا. مجھے اس کو میں نے بولا بھائی آپ نماز پڑھو قضائے عمری لگ جائے گی. وہ مجھے کہتا ہے سردار جی قضائے عمری کیا ہوتی ہے. میں نے بولا یہ تو بیڑا گرک ہی ہے, اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ قضائے عمری کیا ہوتی ہے. یعنی عمر پر پھر نماز پڑھنی پڑے گی, گنو گے کتنا حساب آئے گا جو آپ نے اتنی محنت کرتے ہیں مفتی صاحب. اور یہ ہوتا ہے, اور میں یہ کہتا ہوں ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں جو خطبہ پڑھتے ہیں ہمارے مفتی صاحب, ہمارے علماء ہوتے ہیں جو خطبہ پڑھتے ہیں, 3 طرح کا وہاں اٹھاتے ہیں. سورہ آل عمران سے لے لیتے ہیں,
اور بھی ہیں 2 سورے ان میں سے لے جاتے ہیں, اس میں صرف تقویٰ بتایا جاتا ہے. جو شادی کا جو نکاح کا خطبہ ہوتا ہے اس میں تقویٰ بتایا جاتا ہے. تقویٰ کا کیوں, میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کیونکہ عربی کا جو میننگ ہے ہر ایک کو سمجھ نہیں آتا ہے. مطلب جو بچیاں ہوتی ہیں جب یہ نکاح پہ جاتے ہیں, جو مجلس بیٹھی ہوتی ہے جن کو یہ پتہ نہیں ہے قضائے عمری کیا ہے, تو مجھے بولیے جو عربی کے ورڈز ہیں وہ کس طرح سے وہ انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا. مجھے لگتا ہے کہ بیسکس کی ضرورت ہے. تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں, اپنے علماء حق ہے ان کو میں سلوٹ کرتا ہوں, تو وہ ایسا کیا کرے. میں ریکویسٹ کرتا ہوں, یہ میری سجیشن ہے, یہ مجھے پتہ نہیں ہے شریعت کیا کہتی ہے, لیکن میں ایک انسان ہونے کے ناطے جب وہ کہتے ہیں اس کا میننگ ٹرانسلیشن ہونا چاہیے, بالکل کشمیری میں ہونا چاہیے, سو دیٹ کہ ایوری ون, تاکہ ٹرانسلیشن کے ساتھ وہ جو لڑکا ہے جو بچی ہے وہ سمجھ سکے کہ بالکل ایسا ہماری سوسائٹی میں ایسا ہے کہ جب ہم نکاح پڑھواتے ہیں کہ لڑکی الگ ہوتی ہے لڑکا الگ ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے ہمیں ساتھ میں بٹھانا چاہیے, پردہ رکھے بیچ میں, نکاح ہو چکا ہے, دونوں کو خطبہ نکاح سنائے. اور بہت بہت شکریہ آپ نے ہمارے ساتھ اتنا اپنا وقت دیا. اور دیکھیے وہ شریعت کا مسئلہ ہے, یہ علماء حق کا مسئلہ ہے, ان کو کیا کرنا ہے, لیکن دونوں کو سننا چاہیے نا خطبہ نکاح میننگ کے ساتھ, اور وہ کوشش کرے قرآن کو میننگ کے ساتھ پڑھنے کی. لیکن کون سا میننگ, جو علماء حق کے پاس جائیں وہ بولیں گے کس کی تفسیر پڑھنی ہے کسی کی نہیں, وہ ان کی اپنی سسٹم ہے, خود وہ پوچھ کے ان سے کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. ناظرین محترم, یہاں پہ ایک لڑکی بھی ہے جو چیئرپرسن ہے یہاں پہ, نن ادر دین آپ مسرت جی ہے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے. اور مسرت جی وہ لڑکی ہے جو ہر ایک لڑکی کی میں کہہ سکتی ہوں کہ اس وقت کی ہوپ ہے, ان غریبوں کی ہوپ ہے, ان اورفن لڑکیوں کی ہوپ ہے جو اس وقت ہمارے ساتھ ہے. اور یہ ان کے لیے انہوں نے خود شاپنگ کی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ایک لڑکی ہی لا سکتی ہے, جو یہ ہمارے بھائی نہیں لا سکتے ہیں. تو کتنی جلدی میں آپ نے یہ چیزیں, کیونکہ ایمرجنسی ہی تھی, آپ کا کہنا ہے کہ ایمرجنسی میں ہم نے ان 4 لڑکیوں کو اسسٹ کیا. لاسٹ منتھ بھی 25 کو یا 27 کو آپ نے 21 اکتوبر کو انہوں نے آلریڈی میرج اسسٹنس دی ہے. اور آج ایمرجنسی میں انہوں نے اور 4 اورفن کو جو یتیم ہیں ان بچیوں کو دیا ہے. تو پہلی بات کہ اتنی جلدی کیسے ہوا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں ان بہنوں کو مدد کر رہی ہوں. اس میں چاہے 1 دن ہو یا 2 دن ہو, لیکن میں کسی کو نراش نہیں کرتی ہوں یہاں پہ, کیونکہ یہ ہماری ہی بہنیں ہوتی ہیں. میں نہیں چاہتی ہوں یہ کل جا کر کسی اور کے پاس جائے ہاتھ پھیلا کے ہمیں مدد کرو. جب ہم بیٹھے یہاں پہ تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. میں سمجھ سکتی ہوں بہنوں کی یہاں کیا مجبوری ہوتی ہے. ہمارے پاس تبھی تو آتی ہے جب ان کو مجبوری ہوتی ہے یہاں پہ. تو 2-3 دن کے اندر ہم نے یہ شاپنگ کی ان کے لیے. چھوٹے موٹے آئٹمز لائے ہم لا کر. بیڈ وغیرہ تو نہیں دے پاتے ہیں, لیکن چھوٹے سے کمبل, بیڈنگ وغیرہ جو بھی لڑکی کو ایک ضرورت مند آئٹم ہے, چاہے اس میں چپل ہو, سوٹ ہو, شال ہو, قرآن شریف ہو, یا اور کچھ چیزیں ہو کہ جو ہم بیان نہیں کر سکتے یہاں پہ. تو اتنی مدد تو ہم اسمائل فاؤنڈیشن کے بہت بہت شکریہ آپ ان بچیوں کے. اگر ان کے والد صاحب نہیں ہے, لیکن ایک NGO ہے جو ان کے والد بن چکے ہیں اور ان کی اسسٹنس کی ہے. اور یہاں پہ 4 بہنیں ہماری ہیں جن کو قرآن مجید بھی دیا گیا ہے. آخری بار ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا. آخری سوال ان بہنوں سے رہے گا, چونکہ ہم آواز بھی نہیں ان کی آپ تک پہنچائے گی, اتنی پرائیویسی ہم رکھیں گے. تو کیمرہ مین سے گزارش کروں گی تھوڑا نا ایک ایک کر کے میں ایک بہن سے پوچھوں گی. میں نے آپ کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے, آپ کے ہاتھ میں قرآن شریف ہے, یہ آپ وعدہ کرتی ہے کہ آپ یہ قرآن شریف پڑھے گی؟ سر ہلا کے بتایا, آپ پڑھے گی یہ قرآن شریف؟ میں آپ کو بول رہی جس کے سر پہ میں نے ہاتھ رکھا ہے. تو پٔرِو یہ قرآن شریف یہ نا گھر شلفسٕے پٮ۪ٹھ روزِ یہِ کلہٕ سۭتۍ ہاں یا نا؟ بہٕ چھسو تۄہہِ وَنان تۄہہِ چھُوا یہِ پٔرِوٕ یہِ نہٕ یہِ تُہۍ یورٕ نِیِو تہٕ تَتہِ تھٲیِو شلفس پٮ۪ٹھ. ماشاء اللہ. تو اَسہِ چھِ ییٚتٮ۪ن بیٛاکھ اکھ بیٚنہِ, قرآنِ مجیٖد دیُتہو تۄہہِ اَتھ منٛز تہٕ قرآنِ مجیٖد باقٕے چیٖز چھِ آسان, چیٖز چھِ یِوان گژھان. وٕنکٮ۪نس چھُو قرآنِ مجیٖد تۄہہِ دیُتمُت, تُہنٛدِس کھۄنہِ منٛز چھُ قرآنِ مجیٖد, یِم چھِ 30 سِپار, تۄہہِ چھُو کھۄنہِ منٛز یہِ پٔرِوٕ تُہۍ کِنہٕ تاکھچَس پٮ۪ٹھ تھٲیِو؟ پٔرِوٕ؟ ماشاء اللہ. ییٚتٮ۪ن چھِ اَسہِ بیٛاکھ بیٚنہِ اکھ, یِہوے سوال روزِ مےٚ تۄہہِ پٔرِوٕ کِنہٕ تاکھچَس پٮ۪ٹھٕے تھٲیِو؟ پٔرِوٕ؟ چلو ماشاء اللہ. چلو نظر محترم ویڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیر. ییٚتٮ۪ن چھِ اَسہِ سۭتۍ اکھ بوے یُس وٕنیُک تانۍ اَسہِ کیمرا ہٮ۪تھٕے تھوٚک واریاہ زیادٕ. ٲخری کانٛہہ میسیج پنٛنٮ۪ن بیٚنٮ۪ن خٲطرٕ سجاد صٲب, آخری اکھ میسیج؟ بس یہ میسیج روز سانہِ طرفہٕ کہ جو بھی نیڈی ہوگا سچ میں, مطلب أڑۍ چھِ آسان وٕنہِ سونچٲنی اَسہِ چھُ خاندر کَرُن,
تم چھِ گۄڈے یِوان اَسہِ تہِ یہِ چیٖز اَسہِ چھُ ہُہ یِمن تہِ میریج آسہِ کم سے کم ٲسۍزیو اَسہِ 2-3 رٮ۪تھ دِوان. व्हाट शुड बी डॉक्यूमेंट्स कम क्या क्या आसन डॉक्यूमेंट शुड बी एक तो हम जो माला प्रेसिडेंट है उसकी अथेंटिकेशन होनी चाहिए कि दे आर डिजर्विंग, दे आर ऑर्फन. दूसरी आधार कार्ड इसलिए क्योंकि वो हमें वेरिफिकेशन के लिए रहता है एड्रेस. और तीसरा ये होता है कि जो हमारी वो रहती है राशन टिकट वो होनी चाहिए, उसमें उसका नाम होना चाहिए. तो और 7 नाम जरूरी, 7 नाम या हमारी कुछ शिया बरादरी है उनको पीर कुछ लिख के देता है हमने, तो वो होना चाहिए. और डॉक्यूमेंट्स अथेंटिक होने चाहिए, हम नो करें इनके. चले बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन मोहतरम. फिर से मैं एक बात आपको कहूंगी कि यहाँ पे ये लोग मैरिज असिस्टेंस देते हैं ऑर्फन लड़कियों को, ना कि मैरिज ब्यूरो है. फिर बाद में आप कॉल्स करेंगे कि हमें वहाँ से एक लड़की चाहिए. यहाँ पे लड़कियाँ प्रोवाइड नहीं की जाती है शादी करने के लिए, ऑर्फनेज नहीं है ये ऑर्फन गर्ल्स को देते हैं, प्रोवाइड करते हैं, असिस्टेंस देते हैं. ये छोटी मोटी, मुझे नहीं लगता ये कोई बड़ी असिस्टेंस है. एक कोर खतर यूता दिमो यूता तमिस कम आसान, वारिया चीज़ आसान ज़रूरत, मगर फिलहाल यूत यमो कोर तुतुई अत खतर यमन दिल से तहे दिल से सलाम पेश करान. बिहु रब्बस हवाल. वीडियो कर जो ज़्यादा खत ज़्यादा शेयर, दुआओं में से जो याद. अस्सलाम वालेकुम.